बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पाक पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो। आज जी मैं मोहसिन अली आपको सुल्तान सखी सरवर रहमतुल्लाह अलैह के मतलब बताऊंगा। अगर मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। चलते हैं जी और आपको बताते हैं। सैयद अहमद जो सुल्तान सखी सरवर और लखदाता के नाम से मशहूर हैं, 12वीं सदी के एक सूफ़ी बुज़ुर्ग थे जिनका ताल्लुक़ खित्ता पंजाब पाकिस्तान से था। सखी सरवर की वलादत मुल्तान के मौज़ा कुर्सी कोट में 3 अप्रैल 524 हिजरी 1130 ईस्वी में हुई और फिर इनके भाई अब्दुल गनी अल मनूफ खान जट्टी या खान डोडा ने जन्म लिया। सैयद अहमद के दीगर कई अलकाब और नाम हैं जिनसे वो जाने जाते हैं, जैसे सुल्तान लखदाता, नंगा वाला पीर, लालन वाली सरकार और रोया वाला। इनके पैरोकार ख़ुद को सुल्तानी और सरवरी कहते हैं। सखी सरवर बचपन से ही बड़े ज़हीन और फहमीदा थे। अक्सर औक़ात अपने वालिद मुकर्रम से शरई मसाइल सीखते रहते थे। इन दिनों लाहौर में मौलाना सैयद मोहम्मद इसहाक़ के इल्म व फ़ज़ल का बड़ा शहरा था। आपको उलूम ज़ाहरी के ज़ेवर से आरास्ता करने के लिए लाहौर भेज दिया गया। मौलाना की मोहब्बत और तरबियत की बदौलत आप इन तमाम सलाहियतों और सफ़ात से मुतसफ़ हो गए जो किसी आलिम दीन का ख़ासा होती हैं। तहसील इल्म के बाद वापस आकर बाप का पेशा इख्तियार किया, लेकिन ज़्यादातर वक्त याद इलाही में ही बसर होता था। ज़ाहरी उलूम के हमआहंग उलूम बातिनी हासिल करने का जज्बा इश्तियाक सीने में करवटें लेने लगा, जिसमें रोस अफ़ज़ा तगयानी आती गई। आपके वालिद मोहतरम ने जब अपने इस होनहार बेटे का रुझान देखा तो इस तरह तरबियत फरमाने लगे जैसे मुर्शद मरीद की तरबियत करता है, लेकिन दिल की खलश बरकरार रही। चाहते थे कि सलूक और मार्फत की राहों पर गामज़न हो, इल्म लदनी से मालामाल हों और किसी साहिब हाल बुज़ुर्ग के दस्ते हक़ पर बैत हों। सैयद अहमद सुल्तान सखी सरवर शहीद के वालिद बुज़ुर्गवार ज़ैनुल आबिदीन सरज़मीन पाको हिंद आने से कबल 22 साल से रोज़ा रसूल अतहर की खिदमत करते चले आ रहे थे। एक रोज़ सैयदुल अंबिया ख़ातमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलम ख्वाब में हिंदुस्तान जाने का हुक्म दिया। आपने फ़ौरन रख्ते सफ़र बांधा और ज़िला शेखपुरा में शाहकोट में क़याम किया। ये 520 हिजरी 1126 ईस्वी का वाक़या है। आप हर वक्त याद इलाही में मशगूल रहते थे। गुज़र के लिए आपने ज़राअत के अलावा भेड़ बकरियाँ भी पा रखी थीं। 2 साल के बाद आपकी अहलिया मोहतरमा बीबी एमना जन्नतुल फ़िरदौस को सुधार गई। इनके वतन से 3 लड़के सुल्तान कैसर, सैयद महमूद और सैयद सहरा थे। शाहकोट का नंबरदार फरहान आपका मरीद था। इसने अपनी खोखर बरादरी से मशवरा के बाद अपनी बड़ी दुख्तर बीबी आयशा को आपके उक़द में दे दिया, जिससे सैयद अहमद सुल्तान पैदा हुए। बाप के वसाल के बाद आपकी शादी गनो खान हाकिम मुल्तान की बेटी बीबी बाई से हो गई। उन्होंने लागियों और बांड मिरासियों को बिला फैसला और लालच देकर भेजा कि वो सैयद अहमद सुल्तान को बदनाम और शर्मसार करें, और तरकीब ये बताई अगर वो शेर दें तो वो 1.25 शेर मांगें। उन्होंने ऐसा ही किया, लेकिन अल्लाह ताला अपने नेक बंदों की खुद हिफाजत फरमाता है। आपने ना सिर्फ लागियों, बांडों, मिरासियों को ही नहीं बल्कि गुरबा व मसाकीन और महताजों को बेशुमार दौलत, जहेज़ का सामान और दीगर अशिया से खूब नवाजा। इस दिन से आप सखी सरवर, लखदाता, मक्खी खान, लालों वाला पीर, खानो शेख, रावनकोर वगैरह मुख्तलिफ अलक़ाबात से नवाजे जाने लगे, लेकिन सखी सरवर का लक़ब इन सब पर हावी हो गया। आपके खालाजाद भाई भला ये कब बर्दाश्त कर सकते थे, लिहाजा इनकी आतिश हसद व इंतकाम मज़ीद भड़क उठी। इसी इसना में आपकी वालदा मोहतरमा और सतीले भाई सैयद महमूद और सैयद सहरा रही मलक अदम होकर शाहकोट में ही दफन हुए तो आप दिल बर्दाश्ता हो गए। किसी मर्द हक़ के हाथ में हाथ देने का जज्बा बड़ी शुद्दमत से बेदार हो गया। चनाते तलाश हक़ के लिए आप बगदाद शरीफ पहुँचे, जो इन दिनों रूहानी
روحانی علوم کا سرچشمہ تھا۔ آپ نے سلسلہ چشتیہ میں خواجہ مودود چشتی، سلسلہ سہروردیہ میں شیخ شہاب الدین سہروردی اور سلسلہ قادریہ میں شیخ عبد القادر جیلانی سے خرقہ خلافت حاصل کیا۔ بغداد شریف سے واپسی پر آپ نے چند دن لاہور میں قیام فرمایا، پھر وزیر آباد کے قریب سہادارہ میں دریائے چناب کے کنارے ید الہی میں مشغول ہو گئے۔ عشق، مشق اور اللہ کے اولیاء کبھی چھپے نہیں رہتے۔ یہ الگ بات ہے کہ عام دنیا دار انسان ان کے قریب جا کر بھی فیض یاب نہ ہو۔ آپ کی بزرگی اور ولایت کا چرچا چار دانگ عالم میں ہو گیا۔ ہر وقت لوگوں کا ہجوم ہونے لگا۔ جو بھی حاجت مند در اقدس پر پہنچ جاتا، تہہ دامنوں اور مردان لا لوٹتا، آپ کو جو کچھ میسر آتا فوراً راہ خدا میں تقسیم فرما دیتے۔ ہر جگہ لوگ آپ کو سخی سرور اور سخی داتا کے نام نامی اسم گرامی سے یاد کرنے لگے۔ آپ کی خدمت میں حاضر ہونے والے دنیا کے ساتھ دین کی دولت سے بھی مالا مال ہونے لگے۔ دن بدن آپ کی محبین، معتقدین اور مریدین میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ آپ کے کثرت کے ساتھ ہندو بھی متقد تھے جو سلطانی کہلاتے۔ مشرقی پنجاب، بالخصوص جلندھر ڈویژن کے اکثر زراعت پیشہ جات جو سکھ نہیں ہوئے، سلطانی تھے۔ ضلع جلندھر کے گیزیٹیڈ میں لکھا ہے کہ اجمالی طور پر ہندو آبادی دو حصوں میں تقسیم ہو سکتی ہے: گرو کے سکھ یعنی سکھ، اور سلطانی جو ایک مسلمان پیر کے جیسے سخی سلطان لکھ داتا بھی کہتے ہیں پیرو ہیں۔ زراعت پیشہ ہندوؤں میں سلطانیوں کی اکثریت ہے۔ ان کے دیہاتیوں کے باہر سلطان کی زیارتیں مصنوعی ہوتی ہیں، 8 یا 10 فٹ کے قریب اونچی، چوڑی اور لمبی، جن کے اوپر ایک گنبد ہوتا ہے اور 4 مینار چھوٹے چھوٹے چاروں کونوں پر۔ ہر جمعرات کو یہ زیارتیں صاف کی جاتی ہیں اور رات کو چراغ جلائے جاتے ہیں۔ جمعرات کو اس زیارت کا نگہبان جو مسلمان ہوتا ہے اور برائی قوم کا فرد ہوتا ہے، شام کو ڈول لے کر جاتا ہے اور نیاز اکٹھی کرتا ہے۔ ضلع لدھیانہ کے گیزیٹیڈ میں بھی اسی طرح کا بیان ہے۔ جاٹ یہ عقائد پچھلے 300-400 سال میں اپنے ساتھ لائے۔ غالب خیال ہے کہ سلطانی عقائد 15ویں اور 16ویں صدی کے درمیان میں مغربی پنجاب سے مشرقی پنجاب کی طرف پھیلنے شروع ہوئے، اور گرو گوبند سنگھ کے زمانے میں تقریباً سبھی جاٹ سلطانی تھے، کیونکہ جو ہندو سکھ ہوئے وہ بھی سلطانیوں میں سے تھے۔ سلطانیوں کی سب سے بڑی رسم سخی سلطان کے مزار کی زیارت ہے، جو وسط فروری میں شروع ہوتی ہے اور برائی اپنے اپنے علاقوں سے قافلوں کی صورت میں ڈیرہ غازی خان کی طرف نکلتے ہیں۔ سکھوں کے عہد حکومت میں ملتان کے سکھ دیوان ساون مل نے اس زیارت پر پابندی لگانے کی کوشش کی اور تمام ہندوؤں فی کا 100 روپے جرمانہ نافذ کیا، لیکن 19ویں صدی کے بعد ان سلطانیوں کی تعداد میں مسلسل کمی ہونا شروع ہو گئی، جو زیادہ تر سکھ ہو گئے ہیں۔ 22 رجب المرجب 577 ہجری 1081 عیسوی کو 53 سال کی عمر میں آپ کی وفات ہوئی۔ آپ مزار مقام ڈیرہ غازی خان کے علاقے سخی سرور شہر پنجاب پاکستان میں ہیں۔ دعاؤں کا طالب محسن علی شاہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔